वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी वजीर अली साहब, जी माशाल्लाह माशाल्लाह, खैरियत से हजरत? जी, अल्लाह का फजल है, दुआ है आपकी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपका फजल अपने ऊपर बाकी रखे, आपके ऊपर हम सबको सिरात मुस्तकीम पे रखे। जी जी किसी गुमराह के पीछे चलने से और उसकी गुमराहियों से हम सबकी हिफाजत फरमावे। आमीन आमीन। इस ज़माने के बहुत बड़े फितने साद साहब से भी अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमावे। जी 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 जी। जी जी, बड़ा संगीन फितना है साद साहब का। कौन कह रहे हैं अभी आप? हाँ जी जी जी, मैं एक अदना सा देवबंदी आदमी, मोहम्मद यूसुफ मेरा नाम है, वो आप ही से बात कर रहा हूँ जी। वापिस से? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये आवाज तो आपका है नहीं। आवाज़ मेरी नहीं हो क्या? जुकाम वुकाम, मौसम चेंज होता रहता, आवाज़ भी बदलती रहती है ना, जी जी। तो इसलिए धोखा खा गए। नहीं, आवाज़ वैसी नहीं लगी इसलिए, नहीं तो बात ही नहीं करते। नहीं नहीं, असल में आवाज आपका बैठा हुआ लग रहा है इसलिए कह रहा कोई बात नहीं। और कारी साहब क्या कहते हैं? साद साहब के बड़े फजाइल सुनाते हैं आप, माशाअल्लाह। हूं। नहीं, ये आपको एक काम दिया गया है कि हाँ देवबंद, साथ साथ के ताल्लुक से हाँ हाँ, देवबंद ने फतवे में लिखा है कि हम जिम्मेदारी डालते हैं। काम आपको दिया गया है कि देवबंद की बात नहीं कर रहा। हाँ देवबंद ने ही दिया है, उसके फतवे में आपको भी दिया है। आपको कहा गया है कि एक एक को फोन लगाकर किसी को गुमराह करो। अरे भाई, कहा है कि हम उम्मत के लोगों पे जिम्मेदारी डालते हैं कि साद साहब के जो गुमराह अफकार और नज़रियात उम्मत में फैल चुके हैं उसकी इस्लाह की कोशिश करें, तो उसमें सब आ गए ना। नहीं, इस्लाह की जिम्मेदारी आपको दी गई है। अरे भाई, वही तो मैंने पढ़ के सुना है आपको। नहीं, इस्लाह की अरे भाई, हाँ हाँ, मुझे भी, आपको भी, उम्मत के हर फर्द को, तो उम्मत में हम भी आ गए ना। नहीं नहीं, इस्लाह की जिम्मेदारी। अरे हाँ हाँ, इस्लाह की जिम्मेदारी सही करे आपको। आप पढ़िए, फतवा निकालिए, उसमें आखिरी पैरा में साफ लिखा मैं है। पढ़ चुका हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, आप हजरात की दुआ है। माशाअल्लाह। लेकिन आपकी जो शुरुआत है एकदम जहालाना, हाँ हाँ कहाँ तक ठीक है? अरे भाई, जाहिल है तब तो आप जैसे जानकार से पूछ रहे हैं कि देवबंद के फतवे के बावजूद क्यों हिमायत कर रहे हैं अरे साथ अल्लाह जैसे। के बंदो, मैं आपकी ये शुरुआत कह रहा हूँ, ये शुरुआत आपकी कहाँ तक ठीक है ये बताइए आप पहले। अरे भाई, हर तरह से ठीक नहीं है, लेकिन साद के बारे में फतवा होने की वजह से आपकी हरकतें ठीक हैं। मैं साथ की बात नहीं कर रहा, मैं आपके मैं तो साद की बात कर रहा हूँ। नहीं नहीं, मैं आपसे मैं तो साद की बात कर रहा हूँ। देवबंद ने साद के शुरुआत जो है जाहिलाना। अरे भाई, मैं तो जाहिल अजहल, अरे प्यारे, हम तो अजहल है, तभी तो दारुल उलूम देवबंद के फतवे को लेके चल रहे हैं कि हमारी कोई हैसियत नहीं है। वो बात तुम्हारी सब सही है, वो मैं नहीं मान, लेकिन आपकी जो शुरुआत है। अरे पर भाई, मैं मसला ही नहीं हूँ ना इतना तो मैं भी कह सकता हूँ भाई। अमरावती में, कह सकता हूँ, अमरावती में, ये अखलाकियात है। अरे अखलाकियत आपको ये खटक रही है, साद अंबिया को का गुस्ताखी कर रही, वो नहीं खटक रही। अरे अल्लाह के बंदो, मेरी और आपकी बात चल रही। अरे भाई, मेरी आपकी साद के बारे में बात चल रही है। मेरी, हाँ, मेरी और आपकी साद ही के बारे में चल रही है। मेरी और आपकी साद ही के बारे में बात चल रही है। आज के ताल्लुक से मैं बात ही नहीं कर रहा, जो आपसे बात पर मैं उसी के बारे में कर रहा हूँ। शुरुआत कहाँ तक ठीक है? मैं उसी के बारे में कर रहा हूँ, शुरुआत भी उसी के बारे में मैंने की है। अब सुन लीजिए। नहीं, आइंदा सोच समझ के आपने मुझसे बात करना। क्यों? क्यों निकलवा दोगे? दूसरे समझ के मुझसे बात करना। मैं कारी वजीर कह रहा हूँ आपसे। अरे कारी वजीर दूसरे इमामों को निकलवा दिए, जिस तरह मस्जिद से साद की हिमायत में, उस तरह कुछ मेरे खिलाफ भी करवा डालोगे क्या? क्या आपकी तहकीक है इसके ताल्लुक से? बिल अल्हम्दुलिल्लाह है। आप बताइए, किसने कहा आपको? अरे सादियानी नहीं हो गया आप? पहले मैं जो कह रहा हूँ, आप डर रहे हो अपनी हरकत पे शर्मिंदा हो गया? आपको जो आपकी हरकत पे शर्मिंदा हो गया? बदअखलाकियत पे चले जाएगी, आप सुनिए। अरे बदअखलाकी इतनी बुरी लगती है यार, मतलब मैं तो सोचा था तुम्हारी गैरत मर चुकी है, लेकिन आपकी तो गैरत जिंदा है। बदअखलाकी इतनी बुरी लगती है, तो साद तो अल्लाह के नबी की शान में कुछ का कुछ कहता है, वो बुरा नहीं लगता आपको? मैं क्या कह रहा हूँ? अरे सहाबा को बुरा कहता है, कुरान को इधर उधर का कहता है, तब बुरा नहीं लगता है कारी वजीर साहब? ओ कारी वजीर साहब, आपके औरंगाबाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो लानती फिजुल खर्च कह के चला गया, अलैहि लानत साद। पहले आप बोल लीजिए। अरे भाई, आप ही को कह रहा हूँ, माशाल्लाह आपको बदअखलाकी इतनी बुरी लगती है, तो किस मजबूरी में साद की हिमायत किए हुए हो?
آپ پہلے پورا ارے بول لیا نا کس مجبوری میں سعد کی حمایت کرتے ہو؟ وہ میں آپ کو پورے جوابات دے دوں گا، لیکن آپ دے دو جواب دے دو اسی کا. چلو رکا ہوا ہوں کہ سعد. نہیں، جب میں شروع کروں گا تو پھر آپ نے خاموش رہنا. ہاں بالکل. سعد کی حمایت کیوں کرتے ہو بتاؤ؟ آپ نہیں، پہلے آپ پورا بول لیجیے. ارے سعد کی حمایت کیوں کرتے ہو میں بول چکا 10 بار، تو یہ سوال ریپیٹ کر چکا. کیا تحقیق ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس تحقیق ہے الحمدللہ. آپ بول دیجئے نہیں کرتے بھائی، آپ نہیں کرتے بات ختم ہو جائے گی میری. نہیں، مجھے تحقیق. ارے بھائی آپ نے جواب یہ دینا ہے میرے سوال کا کہ آپ سعد کی حمایت کیوں کرتے ہیں. آپ کوئی میرے ذمہ دار نہیں، میں آپ کو جواب دوں. بھائی میں امتی ہوں اللہ کے نبی کو، اور امتی کا ذمہ دار ہے، ورنہ دعوت کا کام بند کر دو. اگر کوئی کسی کا ذمہ دار نہیں ہے تو دعوت کا کام بند کر دو. آپ پہلے نام کہیے، آپ میرے تعلق سے آپ کو کس نے کہا؟ ارے کالے چور نے کہا، آپ بول دو نا، انکار کر دو نا اس چیز کا. نہیں، مجھے نام چاہیے. ارے نام چاہیے. تم سنو، نام تمہیں میں دے رہا ہوں. سعد ہمارے نبی کا. تم اتنی بڑی ہستی تو نہیں ہو جتنے ہمارے نبی ہیں. تم اتنی بڑی ہستی تو نہیں ہو جتنا بڑے حضرت عمر ہیں. ان کی شان میں سعد نے گستاخی کی. میں تم کو نام دے رہا ہوں نا، ان کی شان میں سعد نے گستاخی کی ہے. بولو. ارے میں تم کو نام دے رہا ہوں نا، تم کو نام دے رہا ہوں کہ ہمارے نبی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کی شان میں سعد نے گستاخی کی. بولو تمہارا ایمان ہلا؟ تم کو جو تہس چڑھ رہی ہے کہ تمہارا نام کس نے، ارے قاری صاحب تم کو تہس چڑھ رہی ہے کس نے تمہارا نام دے دیا. تو میں کہہ رہا ہوں ان تینوں کے اوپر جس اللہ کے حضرت یہ سعد نے گستاخی کی ہے، بولو تم کو تہس آ رہا ہے؟ تم کو غصہ آ رہا ہے؟ اچھا آپ ہو گیا آپ کے پاس مسئلہ ختم. ارے مسئلہ تو وہی ہے، سعد کا ساتھ کیوں دے رہے ہو؟ میرے تعلق سے نام کس نے دیا، میں نام جاننا چاہتا ہوں. ارے میں وہی کہہ رہا ہوں، تم کو نام کر کے کیا کر لو گے؟ اب میں جو بھی کروں گا آپ کو پتا چلے گا. وہ تو پتا چل ہی رہا ہے نا ہم کو کیا حرکتیں کر رہے ہو وہاں پہ. اللہ کے بندو، آپ نام دیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ قاری وزیر کتنا شریف اور کتنا کمین ہے. یہ پتا چلے گا. فخر ہے. ارے قاری وزیر سیدھا میں یہ کہہ رہا ہوں، سعد کا ساتھ دیتے ہو، کیوں دیتے ہو بولو؟ نہیں، نام آپ پہلے نام دیجئے میرا. ارے نام دے رہے کہ اتنا کھنس میں کیوں مارو گے؟ کیا مرڈر کرو گے؟ ارے اللہ کے بندو، وقت بتائے گا، نام تو دیجئے. وقت بتائے گا مطلب تمہارا ارادہ ہے یہ بھی کرنے کا؟ ارے تم نام تو دیجئے. ارے نام مجھے کیا پتا، مجھے تو بتایا گیا کہ قاری وزیر صاحب بہت سعد صاحب کی حمایت کرتے ہیں اور اماموں کو نکلواتے ہیں وہاں سے. تو میں نے کہا بھائی بڑی اچھی بات ہے، ان تحقیق کر لیتے. اتنی بڑی غیرت ہے ان کو، تو اللہ کے نبی کے لیے تو ضرور غیرت ہوگی ان کی. میں کہہ رہا آپ کو نام دیجئے. ارے قاری وزیر صاحب، او تمہاری ہوائیاں کیوں اڑ گئی ہے؟ سعد کے حمایتی ہو کے نہیں بتاؤ نا یار. ارے اللہ کے بندے، ارے اللہ کے بندے، نبی کے امتی، او قاری صاحب، ابی ابن کعب کے وارث، مجھے یہ بتاؤ نا سعد کی حمایت کرتے ہو کہ نہیں؟ سارے پچڑا ہی ختم ہو جائے. ارے اللہ کے بندے نام تو دیجئے. ارے نام میں دے رہا ہوں نا، سعد کا دے رہا ہوں کہ سعد کمبخت علیہ لعنت میرے نبی کی شریعت کو ڈبونے پہ لٹا ہوا ہے. نام دے رہا ہوں آپ کو، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نام کس نے دیا شہر سے؟ آپ یہ بتائیے، یہ کہنا چاہ رہا ہوں میں. کیا میرا نام کس نے دیا؟ ارے آپ کے نام کی بڑی فکر لگ گئی یار، لیکن اللہ کے نبی کی فکر نہیں ہے تم کو. ارے مجھے مت سمجھاؤ، آپ پہلے نام دیجئے. ارے نام مجھے پتا ہی نہیں ہے کسی کا. مجھے تو کسی نے نمبر دیا کہ بھائی یہ لو واٹس ایپ کے، میرے پاس 70 کس نے نمبر دیا؟ میرے پاس 70 گروپ ہے. 70 کتنے سعد کے مسئلے پہ؟ وہ بھی مجھے نہیں پتا، پر میں کیا بولتا ہوں، قاری بڑے گنڈے آدمی لگ رہے ہو. نام لے کے تم کسی کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہو، لیکن تمہاری غیرت میں سوچا مر چکی ہے. تمہاری ماں کا بھوسڑا تمہاری رکھ دو. ہاں رکھ دے فون، مادر جوت کے بچے رکھ دے فون. تم جیسا آدمی ہی سعد کا حمایتی ہو سکتا ہے. تیری ماں کا بھوسڑا تیری رکھ دے. یہ امام ہے، بولو. یہ قاری ہے، یہ امام امراوتی میں. بولو. رکھ دے سالے فون، گانڈو نہ تو مار ڈالوں گا. جس نے میرا نام دیا اس کی ماں کا بھوسڑا بولنا چوٹی ہے. آمنے سامنے اگر بات کر. تم امام ہو، تم اماموں کے قاری ہو. تیری ماں تمہارے جیسا آدمی ہی سعد جیسا کا حمایتی ہو سکتا ہے. گنڈا بول رہا بھوسڑی کے. جو جڑ میں ہوتا ہے وہ پیڑ میں آتا ہے. سعد ایسا ہی ذلیل ہے. معلوم نہیں ہے. دیکھو مادر جو ترمے کو بولو گنڈا. ابے سن تیرے جیسے بہت آ گئے بے. موت ایک بار آتی ہے. میرے پاس
नौकर पड़े हुए हैं। हल्का फुल्का हाथी दिख रहा है चोटी के में। कितना 150 किलो का है? भोसला शुरुआत 150 किलो का है क्या? 150 किलो का है? तेरी माँ का चूत तेरी चूत के। तेरे जैसे ही साथ की हिमायत में हो सकते हैं। बोल बोल। सोच समझ के फोन लगाना, तेरी माँ का भोसला तेरी तो। सुन में, गाली खाना ये नेक लोगों का तरीका, और गाली देना फासिक और फाजिर का। नहीं कहेगा कि जिसको तू बुरा बोल रहा, गुंडा बोल रहा, मादर चौथ को तेरी माँ का भोसला तेरी तो। हंसरा करेंगे बच्चे। तेरे माँ ने दूध पी तो सामने आके नाम बताओ। ये अमरावती का जिम्मेदार है कारी। क्या कारी, क्या नाम तुम्हारा? ठीक है, जिसने देखो नाम बोला उसका नाम बता, तेरी माँ का भोसला तेरी तो। नहीं साले का धक्का उड़ा दिया शहर के अंदर, उसका नाम वजीर नहीं। अबे जा, तेरे जैसे अल्लाह के नबी की शान में इतना सब, तेरे जैसे गालियां ही बोलते। गैरत तेरे में होती ना तो मस्जिद अक्सा यहूदियों के कब्जे में न होती, और हरमैन शरीफ पे जालिमों की हुकूमत न होती, रोहिंग्या मुसलमान परेशान नहीं होते। समझ में आया? सेंजांग में मुसलमान परेशान नहीं होते। तेरे जैसे फासिक को फाजिर इस दुनिया में मौजूद हैं, जो गाली देते हैं, खाली औकात नहीं है बे। हमारे पे जालिम बादशाह इतने सारे मुसल्लत हुए हैं, वाकई में तो गैरतमंद कुछ करके दिखा। कमबख्त बोला नाम बोल तू झूठी के। चल तेरे नेकिया, तेरे गुनाह का पिटारा भरने दे। चल बोलता रहे, नाम बोल, चल निकल। सलाम अलैकुम, अल्लाह तुझे माफ करे। चल।